सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान, सलातुकुम अलैया मुहरिज़तुन लिदुआइकुम व मरदातुन लिरब्बिकुम व ज़कातुन लिअअमालिकुम। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, तुम्हारा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना तुम्हारी दुआओं की हिफाजत करने वाला और तुम्हारे रब की रिजा का बाइस और तुम्हारे आमाल की पाकीज़गी का सबब है। एक दुरूद है। अब ब्लेसिंग्स और बेनिफिट्स कितने हैं कि फरमाया दुआओं की हिफाजत करने वाला है दुरूद पाक, अल्लाह को राजी करने वाला है और आमाल की पाकीज़गी का सबब है। तो फिर क्यों ना हम कसरत से दुरूद पाक पढ़ते रहा करें। बरसेगी रहमते शहे अबरार बिल यकीन, बरसेगी रहमते शहे अबरार बिल यकीन, मिट जाएगा गुनाहों का काजल दुरूद पढ़, इश्के नबी में झूम के पढ़ते रहो मुदाम, गरचे कोई कहे तुझे पागल दुरूद पढ़, दुनिया की उलझनों से मिलेगी तुझे नजात, गर चाहिए नजात मुसलसल दुरूद पढ़। तो आइए मिलकर मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, हम कुरान पाक की कुछ आयतों को सुनते हैं और उन आयतों से मिलने वाला मैसेज समझने की कोशिश करते हैं। आज कुरान पाक का पारा है 11, सूरह यूनुस, आयत नंबर 87 की तिलावत सुनेंगे और उसके तहत कुछ मैसेज ऑफ कुरान अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता है, वअौहैना इला मूसा व अखीही अन तबव्वआ लिकौमिकुमा बिमिस्र बुयूतन वजअलू बुयूतकुम क़िबलतन व अक़ीमुस्सलाह व बश्शिरिल मुमिनीन। ये एक ऐसी कमाल की आयत है कि इस आयत में हम सबको अपने घर का एनवायरनमेंट कैसा रखना है वो गाइड किया गया है। आज घर की डिजाइनिंग कैसी हो, घर की कलर स्कीम कैसी हो, घर का फर्नीचर कैसा हो, एम्बियंस कैसा हो, एलिवेशन कैसा हो, उस पर बहुत डिस्कस होती है। घर के अंदर माहौल कैसा हो, घर वालों का आपस में इंटरेक्शन कैसा हो, हमारी शरीयत, हमारा कुरान हमसे क्या चाहता है। एक्चुअली दिस इज टुडेज टॉपिक, ठीक है। अब जरा पहले इसका तर्जुमा सुन लीजिए। अल्लाह कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, आसान तर्जुमा कुरान कंजुल इरफान, और हमने मूसा और उसके भाई को वही भेजी कि मिस्र में अपनी कौम के लिए मकानात बनाओ और अपने घरों को नमाज की जगह बनाओ और नमाज कायम रखो और मुसलमानों को खुशखबरी सुनाओ। सुभान अल्लाह। तो पता चला कि ये कुरान ने जो हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह करीम ने जो यूं समझिए ऑर्डर दिया या उसकी गाइडलाइन दी, वो क्या है, इंशाअल्लाह इसको हम समझते हैं। पहले एक बात समझ लीजिए कि अल्लाह करीम की हमारे पास हम पर करोड़ों नेमतें हैं। एक अहम तरीन नेमत हमारा घर भी है। घर चाहे झोपड़ी की सूरत में हो, महल हो या छोटा हो, है बड़ा हो, आलीशान घर हो, घर आखिर घर ही होता है। हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, नबी पाक जब बिस्तर पर तशरीफ लाते तो कितनी खूबसूरत दुआ है वो फरमाते। ये दुआ भी है और हम सबके लिए मैसेज भी है। अल्लाह के नबी दुआ फरमाते, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व कफ़ाना। तर्जुमा क्या है, सब तारीफें अल्लाह पाक के लिए हैं जिसने हमें खिलाया पिलाया, हमारी जरूरत पूरी फरमाई और हमें ठिकाना अता फरमाया। कितने ऐसे हैं जिनके पास बकदरे किफायत असबाब नहीं, कितने ऐसे हैं कि जिनका कोई घर नहीं है। ये घर मिलना, बल्ले आप किराए के घर में रहते हैं, कहीं भी रहते हैं, छत है ना, ये बहुत बड़ी नेमत है। आज भी कितने लोग हैं जो बेघर हैं, फुटपाथ पे सोते हैं। क्या हमने इस बात पर कभी अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह तूने हमें घर दिया है, हमें बेघर नहीं बनाया। घर बहुत बड़ी नेमत है। कुछ लोग जो ट्रैवल करते हैं, मेरी बात जल्दी समझ जाएंगे, हम दुनिया भर में ट्रैवल कर लें, आप पंजाब जाएं, पाकिस्तान के किसी शहर जाएं, या दुनिया में कहीं ट्रैवल करें, जिनको अल्लाह ने नवाजा है वो 5 स्टार होटल में रहें, बेहतरीन घरों में रहें, मगर जो लुत्फ और सुकून अपने घर आकर एक इंसान की फीलिंग बनती है कि मैं अब अपने घर में हूं, बेशक वो घर छोटा सा हो, छोटा सा बिस्तर क्यों ना हो, वो कहते हैं ना जैसी नींद अपने बिस्तर पर आती है वो दुनिया में आपको किसी भी लग्जरी घर पे भी या किसी भी नरम बिस्तर पर नहीं आती। ऐसा ही है, ये नेमत है। अपने घर में आकर बंदा एक सिक्योरिटी फील करता है। अब जरा इस बात को समझिए कि अल्लाह करीम ने हम पर एहसान कितने किए हैं। इस दुनिया में कितने जानवर, मूजी कीड़े, सांप, बिच्छू, शेर जो इंसानों को तकलीफ पहुंचाने वाले हैं, अगर वो हमारे घरों की तरफ, हमारे मोहल्लों में आ जाएं तो कितना बड़ा मुश्किल हो जाएगी, घर से निकलना मुश्किल हो जाएगा ना।
मगर कोई तो है ना जिसने इन सबको हमारी आबादियों से रोक रखा है। राइट लेफ्ट कई जगहों पर ये जानवर पाए जाते हैं, आसपास जंगलात हैं शहरों के आसपास, मगर वो आबादियों की तरफ नहीं आते। ये अल्लाह करीम है जिसने इन आफतों, बलाओं, इन मुश्किलों को हमारे घरों से, हमारी सोसाइटी से रोका हुआ है। हम अपने घरों में सुकून पाते हैं, मगर क्या कभी इस सुकून का शुक्र अदा किया है? नबी पाक की इस दुआ का एक जो छोटा सा हिस्सा है ना, इसको बार बार पढ़ते रहा करें। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफाना व आवाना, मिलकर पढ़ ले, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफाना व आवाना। इसका माना क्या है? तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो जिसने हमारी जरूरियात पूरी फरमाई और हमें ठिकाना अता फरमाया। हम अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह हमें अपने घर में और बरकतें नसीब फरमा, हमारे घर में हमारी हिफाजत फरमा, हमारे घर वालों पर रहमत की नजर फरमा। ए अल्लाह, दुनिया में ठिकाना दिया है, जन्नत में भी ठिकाना अता फरमा। शुक्र अदा करोगे ना, कहते ना लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हें और अता करूंगा। जो बड़े बड़े घरों में रहकर भी कुछ लोग नाशुक्रे हैं और कुछ छोटे से बिस्तर पर सोकर भी अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। कमाल तो ये है ना कि शुक्र जबान पर हो, शिकवा नहीं होना चाहिए। लेकिन मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अब जो टॉपिक है एक्चुअली कि घर के अंदर का माहौल ये कितना जरूरी है, अच्छा होना, नेक माहौल होना। नबी पाक की हदीस है, सलामतुर रजुली फिल फितना अन यल्ज़म बैतहू, फरमाया फितनों में सलामती की राह यह है कि बंदा अपने घर को लाजिम पकड़ ले। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फितनों का जिक्र किया तो हजरत उकबा बिन आमिर रदियल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त नजात कैसे होगी जब फितनों का दौर आ जाएगा, कयामत के करीब फितनों का दौर होगा? तो नबी पाक ने एक फार्मूला दिया। आका ने फरमाया, अमलिका अलैका लिसानक, जब फितने फैल जाएं तो 3 काम करना, ठीक है? अपनी जबान को अपने काबू में रखो, वल यसअका बैतुक, तुम्हारा घर तुम्हें काफी हो, ज्यादा बाहर ना निकलो, घर के अंदर वक्त गुजारो। फिर फरमाया, वब की अला खतीयतिक, अपनी खताओं पर आंसू बहाते रहो। फितनों का दौर हो तो अपनी जबान काबू में रखनी है, अपने गुनाहों पर रो रो कर माफी मांगते रहें और अपने घर में रहें। अच्छा, ये तो हदीस पाक है। अब उलमा फरमाते हैं कि ये शायद हमारे माशरे के लिहाज से ये हदीस इस तरह इंप्लीमेंट नहीं हो पाती, क्योंकि आज कई लोगों के घरों का माहौल ऐसा है कि बंदा बाहर रहे तो शायद फितनों से बचा रहे, घर के अंदर लड़ाई है, झगड़े हैं, अमन और सुकून नहीं है, घर में पहुंचते ही दरवाजा बंद करके इंसान वो गुनाह कर रहा है कि जो बाहर नहीं करता। बाहर पूरा दिन बाजुकात काम काज में बिजी है तो उन गुनाहों का मौका नहीं मिल रहा, मगर घर के अंदर जाकर जब अपने रूम में है तो अब जनाब उसको वो कुछ करने का मौका मिल रहा है जो अल्लाह को नाराज करने वाला काम है। नबी पाक तो फरमा रहे फितनों के दौर में घर को लाजिम पकड़ लो, मगर क्या घर ऐसा बनाया हमने कि जो फितनों से महफूज हो? हैं कई घर ऐसे हैं जहां गीबतों का बाजार है, कई ऐसे हैं जहां माँ बाप के साथ बच्चों की बदतमीजियां हैं, कई ऐसे हैं जहां भाई बहन एक दूसरे के खिलाफ बैठे हैं। घर के अंदर जाते ही जनाब फैमिली के अंदर एक ऐसा माहौल बना हुआ है कि वहां एक दूसरे की गीबतें हो रही हैं। नहीं, घर तो फितनों से बचने की जगह थी, घर तो सुकून की जगह थी। घर तो ऐसा होना चाहिए कि घर में जाए तो बंदा सोचे मैं रहमत वाली जगह पर आ गया हूं। मगर क्या हमने अपने घर के एनवायरनमेंट को ऐसा बनाया कि जिसको अल्लाह करीम ने कुरान में इरशाद फरमाया? आपको पता है जब कयामत का दिन होगा तो कुछ खुश नसीब वो होंगे जिन्हें सीधे हाथ में नामा अमाल दिया जाएगा। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि उन खुश नसीबों में हमें भी शामिल फरमाए। मगर कुछ मुजरिम वो होंगे जिनसे रब नाराज होगा, उसको उसके उल्टे हाथ में पीठ पीछे उसको नामा अमाल दिया जाएगा और ये बंदा उस दिन मौत मांगेगा, मगर उसे मौत मिलेगी नहीं, फिर उसे जहन्नम की भड़कती हुई आग में डाल दिया जाएगा। उस शख्स का जुर्म पता है क्या होगा? कुरान कहता है, इन्नहु कान फी अहलिही मसरूरा, यानी बेशक वो अपने घर वालों में खुश था। घर वालों में खुश था, ये जुर्म था। इसकी तफसीर में उलमा ने फरमाया कि अपने घर वालों के साथ घर के अंदर ख्वाहिशों, शहवतों, गुरूर और तकब्बुर में मुब्तला रहता था। घरेलू खुशियों में ऐसा मगन था कि आखिरत को भूल चुका था। लिहाजा ना खुद उसने अच्छे अमल किए, न घर वालों को अच्छे आमाल की तरगीब दिलाई, यूं ही गुनाहों में मसरूफ रहकर मौत के घाट उतर गया। आज कितने ऐसे हैं जिनके घरों में नमाजें हैं, कितने ऐसे हैं जिनके घरों में इबादत है? घर वालों की क्या दीन की तरफ कोई तबलीग की? क्या घर में नमाजों का माहौल है? या क्या बच्चों में कुरान और सुन्नत की तरकीब है? या घर के अंदर किसी को पता ही कुछ नहीं है? अब भी ऐसे कई घर हैं जिनके घरों में इस्लामी त्योहार आता है तब भी बच्चों को, फैमिली को पता नहीं होता, क्योंकि वो अपनी जिंदगी में मगन है
اور جو گھر کا سربراہ ہے اس کو بھی اس کی فکر نہیں ہے. میں آپ کو ایک مسلمان گھرانے کا واقعہ بتاتا ہوں, پاکستان کا تو نہیں ہے لیکن انفارچونیٹلی جتنا تیزی سے ہمارے وطن میں ماڈرنزم اور دین سے دوری والا ماحول بنتا جا رہا ہے اور گھر کے بڑوں کو فکر بھی نہیں ہے, یہ دور نہیں دن آپ پاکستان میں بھی یہ دیکھیں. یو کے کا واقعہ, ایک بھائی ٹریول پر گیا, والد کی طبیعت خراب تھی تو واپس آیا, تو کچھ دنوں بعد واپس آیا, والد صاحب گھر میں نہیں تھے, چھوٹا بھائی تھا جو اپنی گیمز میں اور اپنے موبائل میں کمپیوٹر میں, جو آج کا ایک نوجوان کا سٹائل ہے کہ لگا رہتا تھا. تو کہا والد صاحب کہاں ہیں؟ کہا والد صاحب کی تو ڈیتھ ہو گئی تھی. تو کہا مجھے انفارم کیوں نہیں کیا؟ کہا آپ بزنس ٹرپ پہ تھے. میں نے کہا کیا ضرورت ہے ڈسٹرب کرنے کی, فیونرل کرنا تھا, ان کا آخری رسومات ادا کرنی تھی, میں نے کر دی. تو کہا تم نے کیسے آخری رسومات ادا کی؟ جنازہ کدھر ہوا؟ کون سے قبرستان میں دفنایا؟ تو کہا جنازہ بھی کرنا ہوتا ہے. میں تو گوگل پہ گیا, سرچ کیا کہ فیونرل کیسے ہوتا ہے, کسی کا ڈیتھ ہو جائے تو واٹ وی ہیو ٹو ڈو. تو گوگل نے مجھے 4-5 آپشن دیے, میں نے سب سے سستا والا جو آپشن تھا ان پر کال کیا, وہ آئے اور ابو کو لے گئے, بس فنش. تو اس نے کہا یہ تم نے کیا کیا؟ آپ کو پتہ کیا ہوا اس مسلمان والد کے ساتھ؟ جب سرچ کیا کہ کس فیونرل والے کو دیا ہے, تو جو سب سے سستا آپشن تھا کہ وہ میتوں کو آگ لگایا کرتے تھے. اس نے یہ نہیں, اس کو یہ پتا بھی نہیں تھا کہ جنازہ کچھ ہوتا ہے, اس کو یہ نہیں پتا تھا غسل میت ہوتا ہے, اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ جناب قبرستان میں دفن کیا جاتا ہے. میں مسلمان گھرانے کی آپ کو واقعہ سنا رہا ہوں جو میں نے خود جا کر سنا ہے. اب مجھے بتاؤ, اس بچے کا قصور تو تھا مگر کیا والد کا قصور نہیں تھا؟ اس کا مطلب والد کسی جنازے میں بیٹے کو لے کر نہیں گیا ہوگا. اس والد نے موت اور قبرستان کے بارے میں, تدفین اور غسل کے بارے میں نہیں بتایا ہوگا. ہر چیز بچوں کو دلا دی مگر نہ سکھایا تو دین نہ سکھایا. میں اور آپ دنیا سے جانے والے ہیں, ہم سب نے مرنا ہے, اور اس والد کی قسمت کتنی پیاری ہوگی کہ اس کے مرنے کے بعد اس کی اولاد اس کے لیے دعائے مغفرت کرے, اس کے لیے ایصال ثواب کرے. مگر یہ سکھائیں گے تو کریں گے نا. ہمارے بچے تو زندگی میں ہمارے سامنے نماز نہیں پڑھ رہے, ہمیں ٹینشن نہیں ہے. میں سچ بتاؤں آپ کو, زندگی میں کچھ کر سکیں یا نہ کر سکیں, اپنے بچوں کو کسی طرح 5 وقت کا نمازی بنا جائیے گا. پہلے تو خود بننا پڑے گا نا اس کے لیے. والد وہ بچہ دیکھتا ہے ابو رمضان میں نمازیں پڑھتے ہیں, اس کے بعد تو میرے والد بھی جمعے کی پڑھ لے تو بڑی بات ہے. تو بچے کو بھی آپ ایکچولی ہم اپنے بچوں کو پریکٹیکلی پریکٹس کرا رہے ہیں کہ بیٹا نماز تو جمعے کی پڑھنی ہوتی ہے, باقی ضروری نہیں ہے. تو آپ سوچیں ہم خود تو دین سے دور کر رہے ہیں, ہم نے گھر میں کون سا ماحول بنایا ہے. ورنہ یقین کریں خوش نصیب ہے وہ والد, اگر اس کی اولاد نمازی بن جائے نا, تو آپ کہیں نہ کہیں کہ بیٹا مرنے کے بعد دعا کرنا, وہ دن میں 5 بار باوضو ہو کر قبلہ رو بیٹھ کر التحیات کے عالم میں کئی بار کیا کہے گا, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. ہائے اور کیا چاہیے اس والد کو قبر میں کہ فجر ہو تو اس کا بیٹا, اس کی بیٹی, اس کے بچے دعا کر رہے ہیں, اللہ میرے ماں باپ کو بخش دے. ظہر میں دعا کر رہے ہیں, عصر میں دعا کر رہے ہیں, مگر گھر میں نمازوں کا ماحول ہی نہیں ہے. عید کی نماز پڑھ لی تو پڑھ لی, اب تو جمعے کی نماز بھی لوگوں کی سنا ہے قضا ہونے لگ گئی. Nobody have tension, اپنے لیے بھی ٹینشن نہیں ہے, بچوں کے لیے بھی نہیں ہے. قرآن کی یہ آیت پکار کر کہہ رہی ہے کہ گھر بناؤ اور اس گھر میں نمازوں کا اہتمام کرو. خدارا اپنے گھر کے ماحول پر توجہ دیجیے. یہ سرمایہ ہے, یہ اولاد, یہ فیملی, یہ گھر, یہ ہمارا پھل ہے. اگر گھر میں قرآن و حدیث اور نمازوں کا معاملہ ہوگا تو سبحان اللہ. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, قرآن نے کیا کہا کہ مصر میں اپنی قوم کے لیے مکانات بناؤ. ناٹ اونلی مکانات, ڈیفنس میں گھر ہونا چاہیے, فلاں سوسائٹی میں گھر ہونا چاہیے. یہاں تک تو ہماری پلاننگ ہے کہ گھر اچھا ہو, بیوٹیفل سوسائٹی میں ہو. آگے قرآن کہتا ہے وَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ, اور اپنے گھروں کو نماز کی جگہ بناؤ اور نماز قائم رکھو. اور جو یہ کرتا ہے اس کو کیا ملے گا؟ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ, قرآن کہتا ہے مسلمانوں کو خوشخبری سناؤ. خوشخبری ملنی ہے, رحمتیں ملنی ہیں, عافیتیں ملنی ہیں اگر گھر میں نمازیں ہیں. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اجعلوا فی بیوتکم من صلاتکم ولا تتخذوها قبورا. فرمایا کچھ نماز گھر میں بھی پڑھا کرو, گھروں کو قبرستان نہ بنا دو. اس کا مطلب بیوٹیفل ہاؤس ہے, ایکسٹرا ایمبیانس ہے, شاندار فرنیچر ہے, سب کچھ ہے میرے اور آپ کے گھر میں, سٹینڈ بائی جنریٹرز ہیں. اور اگر نماز نہیں ہے نا تو وہ گھر قبرستان ہے. ہم سمجھ رہے اتنا لگژری گھر کو قبرستان, نبی پاک فرما رہے ہیں کہ گھر میں نمازیں پڑھو.
یہ مردوں کے لیے تو یہی حکم ہوگا کہ مسجد میں آ کے پڑھیں، مگر کچھ نوافل گھر میں بھی پڑھیں، کبھی اشراق چاش پڑھیں، کبھی تہجد پڑھیں، کبھی دیگر نماز کے نوافل پڑھیں، مگر خواتین گھر کی، بچے، یعنی گھر میں اللہ کرے ایسا ماحول ہو کہ جب نمازوں کا وقت آئے تو ایک کمرے سے تلاوت کی آواز آ رہی ہو، کہیں سے نمازوں کی پتہ چل رہا ہو۔ ماشاءاللہ کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو گھر جاتے ہو تو گھر والے نمازیں پڑھ رہے ہیں۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ایک اور جگہ پیارے آقا فرماتے ہیں اقربوا بیوتکم ببعد صلاتکم، یعنی کچھ نمازوں کے ذریعے اپنے گھروں کی عزت بڑھاؤ۔ آپ چاہتے ہیں نا گھر کی عزت بڑھے، اے ہے جس گھر میں نمازیں ہوتی ہیں نبی پاک نے فرما دیا تو حق ہے اس گھر کی پورے محلے میں عزت ہو جائے گی۔ آج بھی دیکھیں علماء کے گھر، امام صاحبان کے گھر لوگ دعا کروانے آتے ہیں، گھر میں نمازیں ہو رہی ہیں نا، عبادت ہو رہی ہے، اللہ اس گھر کو ممتاز کر دیتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں ایکسٹرا لائٹ لگاؤں گا، ذرا خوبصورت ایلیویشن کروں گا، ذرا ہٹ کے ڈیزائننگ کروں گا تو وہ سب سے مشہور ہو جائے گا۔ نہیں، عزت دینے والا رب ہے، اور اللہ کے سب سے معزز بندے ہیں، اللہ کی مخلوق میں سب سے بڑھ کر عزت والے کون ہیں؟ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ وہ فرما رہے ہیں کہ کچھ نمازوں کے ذریعے اپنے گھروں کی عزت بڑھاؤ۔ نماز کے بارے میں ایک اور حدیث سنو، الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے۔ مجھے بتائیں نا، ہمارے گھر کے پلر نکال دیں تو گھر تو گر جانا ہے نا، یہ تو ایمان کا پلر ہے، مگر اس کی فکر نہیں ہے۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں اپنے گھروں کے ماحول کو اچھا کرنا ہے، اپنے بچوں کی تربیت کی فکر کیجیے، انہیں وقت دیجیے۔ آج کل جو ماحول ہے، میں اشارہ کر کے گزر جاؤں گا، ہر تھوڑے دنوں بعد آپ کو سوشل میڈیا پر نیوزز مل رہی ہیں، الیکٹرانک پرنٹ میڈیا میں نیوز ملتی ہے کہ فلاں بچے نے فلاں کام کر دیا، فلاں نے فلاں کو قتل کر دیا، فلاں نے فلاں کو جلا دیا، فلاں اسکینڈل میں پکڑا گیا، فلاں جناب منشیات میں معاملات میں آ گیا، فلاں ڈرگز کا کام کر رہا ہے، فلاں کمپیوٹر پہ بیٹھ کے کیا کچھ کر رہا ہے، اسکیمز کر رہا ہے۔ یہ ہمارے علاقے میں، ہمارے شہروں میں، ہمارے ملکوں میں ہو رہا ہے نا۔ ہم کیوں انتظار کر رہے ہیں کہ یہ آگ میرے گھر میں جب آئے گی پھر غور کروں گا؟ اس سے اندازہ کیجئے، یہ سمٹمز ہوتے ہیں، یہ اشارے ہوتے ہیں کہ معاشرہ کدھر جا رہا ہے۔ ماں باپ کو فکر نہیں کہ بچے گھر میں کیا کر رہے ہیں۔ اتنی دوری مت رکھیں اپنی فیملی کے ساتھ۔ یاد رکھیے، کوئی بڑا ڈیزاسٹر ہو اس سے پہلے آنکھیں کھولیے نا، ہماری بچی کہاں جا رہی ہے، ہمارا بیٹا کہاں جا رہا ہے، وہ کس سے مل رہا ہے، کوئی فکر نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں نا اپنے بچوں کے تم دوست بن جاؤ اس سے پہلے کہ کوئی ایسا دوست بن جائے جو اس کی آخرت اور دین اور دنیا سب برباد کر دے۔ بہت برا حال ہے، پلیز تھوڑا وقت دیجیے۔ اچھی تربیت، یہ تربیت نہیں ہے کہ آپ بھی نماز قضا کر رہے ہیں اور بچے بھی نماز قضا کر رہے ہیں۔ آپ بھی نمازی بنیں، ہم بھی نیک بنیں، آپ بھی ماشاءاللہ تلاوت کی طرف آئیں، بچوں کو ایسے پروگرامز میں لے کر آئیں، بیانات میں لے کر آئیں، مدنی چینل گھر پہ بیٹھ کے دکھائیں۔ ہم آپ کی سپورٹ چاہتے ہیں، اور یہ کیوں چاہتے ہیں؟ تاکہ مسلمانوں کے گھر جنتی گھرانے بنے نا۔ اب آخر میں ایک دعا سن لیجئے، آمین بھی کہیے گا، ہو سکے تو یاد کر لیں، ہو سکے تو ہر نماز کے بعد یہ دعا کریں، اللہم ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، آمین۔ نبی پاک یہ دعا کرتے تھے۔ تو اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے دعا بھی کریں، لیکن یہ سب چیزیں بدلیں گی کیسے؟ جب ہم بدلیں گے، ہم اچھے ماحول میں آئیں گے۔ میں آپ کو آفر کرتا ہوں، دعوت اسلامی مردوں کے لیے اجتماع الگ کرتی ہے، خواتین کے لیے اجتماع الگ ہیں، بچوں کے لیے مدرسے الگ ہیں، اسکولز اسلامک الگ ہیں، انسٹیٹیوٹس الگ ہیں۔ ہم اگر بدلنا چاہتے ہیں اور فیملی کو بدلنا چاہتے ہیں اور اپنے بچوں کو اپنی مغفرت کا ذریعہ بنانا چاہتے ہیں، there is a way۔ آئیے اس ماحول سے وابستہ ہو جائیں۔ اللہ پاک ہم سب کے گھرانوں کو جنتی گھرانہ بنا دے۔ اس کو پلیز سیریس لیجئے گا، اپنے بچوں سے، اپنی فیملی سے اچھے کنیکشن کا وقت دیجئے گا، اور انہیں کسی طرح دین کی طرف آہستہ آہستہ لانے کی کوشش کریں۔ سختی نہیں کرنی ہے، پیار محبت سے جو ایک انداز ہے اچھے انداز سے کیجئے، انشاءاللہ اللہ کرے گا وہ دن آئیں گے کہ یہ بچے، یہ فیملی، یہ ہمارا گھر ہم سب کی آنکھوں کا نور اور حقیقی گھر بن جائے گا، کہ جس کو نبی پاک نے فرمایا کہ گھروں میں نمازیں ہوں، گھروں میں عبادت ہو، گھروں میں تلاوت ہو۔ اللہ ہمارے گھرانوں کو ایسا گھرانہ بنا دے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔